अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जमाल एमजे स्टूडियो के साथ। आज 24 मई 2018 का सऊदी अरब के हवाले से न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत के अंदर हाजिर हूं, जिसके अंदर मैं आपको सुनाने जा रहा हूं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के हालात से बाखबर रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। उम्मुल सलम बल्दिया ने 900 किलो गैर मियारी कुनाफा और बकलावा जब्त कर लिया। जद्दा म्यूनसिपैलिटी के तहत उम्मुल सलम म्यूनसिपैलिटी ने गैर मियारी मिठाइयाँ जब्त की हैं। उम्मुल सलम बल्दिया का कहना है कि उसे इतला मिली थी कि गैर मुल्की कारकुन अपने घर में गैर कानूनी तौर पर अरबी मिठाइयाँ तैयार करके मुख्तलिफ दुकानों में फरोख्त के लिए पेश कर रहे हैं। इतला मिलने पर तफ्तीशी टीम तश्कील दी गई, जिसने छापा मारकर कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। उनके मकान से कुनाफा और बकलावा 900 किलोग्राम जब्त किया गया। इसके अलावा 700 किलो आटा और तेल के 7 कनस्तर भी जब्त किए गए। कारकुनों से पूछगछ के बाद 4 रेस्तुरानों पर छापा मारा गया, जहां गैर मियारी मिठाइयां फरोख्त की जाती थीं। इस तरह 14 रेस्तुरानों के खिलाफ कार्रवाई की गई। हरम मक्की शरीफ में मोतमरीन के बच्चों में खसूसी कार्ड की तकसीम। हरम मक्की शरीफ इंतजामिया ने उम्रा करने वाले और ज़ायर बच्चों में खसूसी कार्ड तकसीम किए हैं। हरम मक्की शरीफ के तमाम दरवाज़ों पर इंतजामिया के अफराद पहुँचने वाले ज़ायरीन और मोतमरीन के हमरा उनके बच्चों में ये कार्ड तकसीम कर रहे हैं। कार्ड में हरम मक्की शरीफ के हवाले से बुनियादी मालूमात के अलावे बच्चे का नाम और वालिदैन का राबता नंबर दर्ज किया जाता है। इंतजामिया के एहलकारों का कहना है कि कार्ड तकसीम करने का मकसद ये है कि बच्चों को हरम मक्की शरीफ के हवाले से बुनियादी मालूमात फराहम की जाएँ। नीज़ बच्चा गुम हो जाने की सूरत में उन्हें उनके वालिदैन से राबता करने में इंतजामिया को आसानी हो। कार्ड में हरम मक्की शरीफ के हवाले से भी बुनियादी मालूमात दर्ज हैं। कार्ड अरबी और अंग्रेजी दोनों जुबानों में दस्तयाब। उमरा सिक्योरिटी फोर्स की जानब से मोतमरीन के लिए हिदायती पैगाम। मक्का मुकरमा में उमरा सिक्योरिटी फोर्स के तहत आगाही और मीडिया के इदारे ने उमरा अदा करने वालों को खसूसी SMS अरसाल करना शुरू कर दिए हैं। पैगामात में मोतमरीन को मुख्तलिफ हिदायत भी दी जाती हैं। इदारे के सरबराह कर्नल सामी अल शवेरख ने कहा कि मोतमरीन को भेजे जाने वाले पैगामात में बुनियादी हिदायत होती हैं, जिन पर अमल करके उनकी सलामती को यकीनी बनाया जा सकता है। हरम मक्की शरीफ में दाखिले के महफूज रास्ते कौन से हैं, मताफ में भीड़ की सूरत हाल, तरावी की अदायगी का मुनासिब मकाम कौन सा है और इस तरह के दीगर पैगामात अरसाल किए जा रहे हैं। इदारे ने मोतमरीन से अपील की है कि वो इन पैगामात पर अमल करें। वजारत मेहनत के 23,457 छापे, सऊदीजेशन के अमल को यकीनी बनाया जाएगा। वजारत मेहनत और समाजी फ़रोग ने गुज़श्ता अरसे के दौरान सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में 23,457 तफ्तीशी दौरे किए। गोल्ड मार्केट की सऊदीजेशन के अलावा ज़नाना लवाजमात फ़रोख्त करने वाली दुकानों में वजारत के फैसलों पर अमल दरामद का जायजा भी लिया गया। तफ्तीशी दौरों के दौरान 984 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं, 786 सऊदीजेशन की खिलाफ वर्जियाँ नोट की गईं, जबसे 198 दीगर खिलाफ वर्जियाँ पकड़ी गईं। तफ्तीशी दौरे के दौरान मालूम हुआ कि 22,371 इदारों ने सऊदीजेशन के फैसले पर 100% अमल दरामद कर लिया है, जबकि 1,104 इदारों ने अभी तक फैसले पर अमल नहीं किया। वजारत मेहनत और समाजी फ़रोग के तर्जमान खालिद अबाखेल ने कहा है कि सऊदी अरब में गोल्ड मार्केट की सऊदीजेशन के नफाज का फैसला वजारत दाखिला की बराह रास्त निगरानी में है। गोल्ड मार्केट की सऊदीजेशन के लिए जो कमेटी कायम की गई थी, इसकी सरबराही वजारत दाखिला ने की है। ये फैसला वजारत दाखिला, वजारत मेहनत, वजारत बल्दियात और दही अमूर, वजारत तिजारत और सरमायाकारी, अमन आमा का इदारा, महकमा पासपोर्ट और गवर्नेट की मुश्तरका टीमों ने किया था। मक्का मुकरमा में सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कार्रवाइयाँ, मुतअद्दिद अफराद गिरफ्तार। सिक्योरिटी फोर्स ने मंगल की सुबह को मक्का मुकरमा के अजीजिया महल्ले में कार्रवाई करके एक मकान से मुतअद्दिद अफराद को गिरफ्तार किया है। चशमदीद गवाहों का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्स की बड़ी तादाद ने सुबह 9 बजे पूरे इलाके को घेरे में ले लिया। जिस मकान में मतलूब अफराद पनाह लिए हुए थे, इसके गिर्द हसार कायम कर लिया और खसूसी कार्रवाई करते हुए तमाम अफराद को गिरफ्तार कर लिया। सऊदी सिक्योरिटी इदारे की जानिब से कार्रवाई से मुतल्लक कोई बयान अभी तक जारी नहीं हुआ।
تاہم علاقے کے مکینوں کا کہنا ہے کہ جس مکان پر چھاپا مارا گیا ہے وہاں غیر ملکی رہتے تھے۔ رہائشیوں نے کہا ہے کہ سیکورٹی فورس نے بڑی مہارت کے ساتھ اس طرح کی کارروائی کی کہ مکینوں کو کسی غیر معمولی حرکت کا علم تک نہ ہو سکا۔ توقع کی جا رہی ہے کہ سیکورٹی ادارہ کارروائی سے متعلق جلد ہی اعلامیہ جاری کرے۔ حرم مکی میں کام کرنے والے اداروں کو شیخ سدیس کی ہدایت۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمان السدیس نے حرم مکی شریف میں کام کرنے والے تمام اداروں کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ معتمرین کی خدمت کے لیے تمام ادارے 24 گھنٹے کام کریں گے۔ ہر ادارہ اپنے ملازمین کی شفٹیں اس طرح مرتب کرے کہ دن ہو یا رات کسی بھی وقت کام جاری رہنا چاہیے۔ انہوں نے حرمین شریفین انتظامیہ کے تحت کام کرنے والے تمام اداروں کے سربراہان کو ہدایت جاری کی کہ وہ معتمرین اور زائرین کو بہتر سہولتیں فراہم کرنے کا اہتمام کریں۔ انہوں نے کہا کہ حرمین شریفین اور ان کے زائرین کی خدمت کرنا سعودی عرب کا ترہ امتیاز ہے۔ کار کے ساتھ سیلفیاں۔ سعودی عرب میں 10 شوال سے خواتین کو گاڑی چلانے کی اجازت ہوگی۔ اس کے تحت شو روم میں خواتین گاڑی خریدنے کے بعد گاڑیوں کے ساتھ سیلفیاں بنا رہی ہیں۔ آج کل سعودی عرب کے تمام کار شو رومز میں خواتین کا بے پناہ رش نظر آ رہا ہے۔ مدینہ منورہ میں افطار۔ مسجد نبوی شریف میں رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی معتمرین اور زائرین کی آمد جاری ہے اور رمضان المبارک میں مدینہ منورہ اور اس کے قرب و جوار کے لوگ بھی افطار کے وقت سیر حرم میں افطار کرنے کا خصوصی اہتمام کرتے ہیں۔ روزہ دار افطار کے انتظار میں ذکر میں مشغول رہتے ہیں اور کثرت سے دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں۔ ولی عہد نے قومی فٹ بال ٹیم کے کھلاڑیوں کا استقبال کیا۔ ریاض میں اسپورٹس جنرل بورڈ کے سربراہ ترکی الشیخ نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی تصویر پوسٹ کی ہے، جس میں انہوں نے روس میں ہونے والے عالمی فٹ بال مقابلے میں شرکت کرنے والی سعودی ٹیم کے کھلاڑیوں کا استقبال کیا۔ ترکی الشیخ نے لکھا کہ قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کے لیے اعزاز ہے کہ انہیں ولی عہد سے ملاقات کا موقع ملا ہے۔ امید ہے کہ فٹ بال ٹیم قوم کی امیدوں پر پورا اترے گی۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی سربراہی میں اقتصادی کونسل کا اجلاس۔ ولی عہد و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان کی سربراہی میں اقتصادی اور ترقیاتی کونسل کا اجلاس ہوا۔ جدہ کے قصر السلام میں منعقد ہونے والے اجلاس میں وزارت خزانہ کی طرف سے رواں مالی سال کے 1/3 حصے کی بجٹ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ حکومتی اخراجات، بجٹ خسارہ اور عمومی قرضہ جات کے علاوہ سعودی عرب میں اقتصادی اور ترقیاتی کاموں کا جائزہ بھی لیا گیا۔ جدہ عدالت نے سعودی کمپنی کو 38 ملین ریال چینی کمپنی کو ادا کرنے کا پابند بنا دیا۔ جدہ کی عدالت نے سونا تلاش کرنے والی ایک سعودی کمپنی کو پابند کیا ہے کہ وہ چینی کمپنی کو 38 ملین ریال معاوضہ ادا کرے۔ دونوں کمپنیوں کے درمیان سعودی عرب میں سونا تلاش کرنے کا معاہدہ ہوا تھا۔ اختلاف کی صورت میں چینی کمپنی نے جدہ کی عدالت میں کیس دائر کیا تھا، جس کا فیصلہ اس کے حق میں آیا ہے۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ دونوں کمپنیوں کے موقف کی سماعت اور دستاویزات کے جائزے کے بعد معلوم ہوا ہے کہ چینی کمپنی دعوے میں حق بجانب ہے۔ سعودی کمپنی اسے 5 دن کے اندر 38 ملین ریال ادا کرے۔ دوسری جانب سعودی کمپنی نے فیصلہ تسلیم کرتے ہوئے چینی کمپنی کو تمام واجبات ادا کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ قانونی ماہرین نے عدالتی فیصلے کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے فیصلوں سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سعودی عرب میں سرمایہ کاری کا حوصلہ ملے گا۔ فیصلے سے اندازہ ہوتا ہے کہ سعودی عرب میں عدالتی کارروائی تمام شک و شبہ سے بالا تر ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ویژن 2030 اور نیوم منصوبے کی وجہ سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کی نگاہیں سعودی عرب پر ہیں۔ سینما اور تفریح مراکز کے قیام کی وجہ سے عالمی کمپنیاں یہاں اپنی برانچیں کھولنا چاہتی ہیں۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے بہت ضروری ہے کہ انہیں یقین ہو کہ ان کا سرمایہ یہاں محفوظ ہے۔ عزم کمشنری میں لینڈ سلائیڈنگ، زمینی رابطہ منقطع۔ مکہ مکرمہ کی عزم کمشنری میں موسلا دھار بارش کے باعث لینڈ سلائیڈنگ ہوئی، جس کی وجہ سے کمشنری کا شہر سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔
मकीनों का कहना है कि रात भर की मूसलाधार बारिश के बायस मुताद्दिद जगहों पर लैंड स्लाइडिंग हुई है। तमाम मरकजी शाहराह बंद होने की वजह से उनका शहर आना जाना नामुमकिन हो गया है। शहरियों और गैर मुल्कियों का कहना है कि मक्का मुकरमा म्यूनसिपैलिटी समेत मुतलका इदारे लैंड स्लाइडिंग के मसले का मुस्तकिल हल तलाश करें। वाज़ेह रहे कि म्यूनसिपैलिटी शाहराह को जल्द अज जल्द ट्रैफिक के लिए बहाल करने की कोशिशें कर रही है। अल अखदूद से तारीखी सिक्के दरियाफ्त। नजरान में अल अखदूद तारीखी इलाके में कदीम सिक्के दरियाफ्त हुए हैं। महकमा आसार कदीमा ने कहा है कि खुदाई के दौरान एक बड़ा मटका भी मिला है जिसके अंदर पुराने जमाने के सिक्के मौजूद थे। इब्तदाई अंदाजे से मालूम होता है कि सिक्कों का ताल्लुक पहली ईसवी सदी से है। यहाँ नजरान की पुरानी तहजीब के आसार भी मौजूद हैं। अखदूद का इलाका कबल मसीह से ताल्लुक रखता है। जी तो दोस्तों, ये था आज 24 मई 2018 का सऊदी अरब के हवाले से न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ कि ये खबरें आपको पसंद आई होंगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो कमेंट करके अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा और चैनल की बेहतरी के लिए भी अपनी राय जरूर दीजिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियो सबसे पहले आपको यूट्यूब पर मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सब दोस्तों का शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।